बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे नाज़रीन। अगर आपकी रात को अचानक बार बार आँख खुलती है, आपके साथ ऐसा होता है, तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये खुशखबरी सुन लें। और आज हम आपको बताएंगे कि साइंस भी ये जानकर हैरान है कि हमारी आँख रात को बार बार क्यों खुलती है। ये सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि हम अच्छी तरह सो नहीं पाते और रात को बार बार आँख खुलती है और इसकी वजह से हमारी नींद में खलल पड़ता है। हमने शायद ही कोई ऐसा हो जिसकी आँख ना खुलती हो किसी परेशानी की वजह से, और कभी कभी रात को करवट निकालने पर भी आँख खुल जाती है, या कभी कभी बुरा ख्वाब देखने के बाद भी अचानक झटके से आँख खुल जाती है। लेकिन क्या आपने कभी इस चीज का मुशाहिदा किया है कि रात के 3 से 5 बजे के दरमियान हमारी आँख अमूमन खुल जाती है और टाइम हम अचानक बेदार हो गए। यकीनन हमसे बहुत लोगों के साथ ऐसा हुआ होगा, लेकिन हमने शायद इस पर कभी गौर नहीं किया ऐसा क्यों होता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है। इस वक्त तुम्हें कौन जगाएगा? रात के इस खास वक्त में वो कौन सी जगह है जो आपको बुलाती है? आपको अब बार बार कौन जगा रहा है? आज हम आपको इसका रीजन बताते हैं। पहले इस्लाम फिर साइंस की रूह से तवज्जो फरमाइए। इस्लाम के मुताबिक रात को अचानक आपकी आँख क्यों खुल जाती है? वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बगैर मदद के सुभान अल्लाह कहेंगे। दोस्तों, दुनिया के हर अमीर गरीब अच्छे और बुरे को कुदरत के कवानीन के तहत किसी न किसी किस्म के दुख तकलीफ और मसाइल का सामना करना पड़ता है, और ये दुनिया की परेशानियों और गमों की अमाजगाह है। कुछ लोग अपने बच्चों की नाफरमानी की वजह से परेशान होते हैं, तो कुछ अपने माल के ज़ाया होने की वजह से गमगीन होते हैं, और कुछ लोग औलाद ना होने के गम में मुब्तला होते हैं। यानी इंसान किसी परेशानी की सोचों में ही सो जाता है, और इन जहनी मसाइल की वजह से रात को बार बार आँख खुलती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि हमारी आँख रात के एक खास वक्त यानी रात के 3 से 5 बजे के दरमियान खुलती है, और गर्मियों में ये लोगों के साथ होता है। लेकिन आपने कभी गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। तो आइए आपको बताते हैं कि हदीस शरीफ की रोशनी में ऐसा क्यों होता है, और फिर हम आपको जदीद साइंस की रोशनी में भी बताएंगे। और अगर आपके साथ दोबारा ऐसा होता है तो आपको फौरी तौर पर क्या करना चाहिए जिससे आपकी जिंदगी की तमाम खुशियां मिल जाएं। दोस्तों, ये कई बीमारियों की अलामत नहीं है। तुम समझो कि शायद मैं किसी बीमारी में मुब्तला हूँ, मेरी आंख बार बार एक खास वक्त में खुल रही है, बल्कि ये खुश नसीबी की अलामत है। अगर आपके साथ ऐसा हो जाए तो परेशान होने की बजाय अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त आपका खालिक आपको बुलाता है। मेरे चैनल के प्यारे नाजरीन, ये रहमत के फरिश्ते हैं जो आपको बार बार नींद से जगाते हैं। अल्लाह रात को अपने बंदों के ज्यादा करीब होता है ताकि वो इनको तौबा और रहमत के दरवाजे पूरी तरह खोल दे। हदीस शरीफ सुनिए। हजरत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब हर रात आसमान पर उतरता है। जब रात का आखिरी हिस्सा बाकी रह जाता है तो वो आवाज देता है कि जो मुझसे दुआ करेगा मैं इसकी दुआ कबूल करूँगा, जो मुझसे मांगेगा मैं इससे वही दूंगा जो वो चाहेगा मुझसे, और कौन माफ़ी मांग सकता है तो मैं इसे माफ़ कर दूंगा। इसी तरह एक और हदीस मुबारक है जो हज़रत अबू सईद खदरी और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह बुलाता है कि कोई माफ़ी मांगने वाला है जो मुझसे दुआ करेगा तो मैं इसकी दुआ कबूल करूँगा, जो मुझसे मांगेगा मैं इसे वही दूंगा जो वो चाहेगा, और मुझसे मैं कौन माफ़ी मांग सकता है तो मैं इसे माफ़ कर दूंगा, और जो नमाज पढ़ता है मैं इसकी दुआ फजर के तुलू होने तक कबूल करता रहूँगा। दोस्तों, इन दोनों हदीस को बयान करने का मकसद आपको इस कीमती वक्त की अहमियत से आगाह करना है कि ये वक्त कितना अहम है, कितना मुकद्दस वक्त होता है जब हमारा खालिक हमारा रब हमें मांगने के लिए बुलाता है। इस वक्त तुम मुझसे जो भी मांगोगे मैं तुम्हें सब कुछ दूंगा। इसलिए अगर आपके 3 से 5 बजे के दरमियान आँख खुले तो फ़ौरन उठो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन हकायात पर अमल करें। हम आपको इन हकायात का साइंसी फ़ायदा भी बताएंगे, क्योंकि आज के दौर में लोग हर चीज़ की साइंसी वजूहात तलाश करने की कोशिश करते हैं, तो वो साइंस वजह भी बताते हैं। अल्लाह से दुआ करें ताकि वो
ان کی رہنمائی کرے، انہیں سیدھا راستہ دکھائے۔ سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جو شخص رات کو جاگ کر دعا کرے اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے تو اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے۔ اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو دعا قبول ہوگی۔ یہاں نماز سے مراد تہجد کی نماز ہے۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری حدیث سنی ہے۔ روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جو اسے پسند ہو تو اللہ کا شکر ادا کرو، اس کی وضاحت بھی کرے۔ اگر کوئی اور چیز دیکھے تو جو اسے ناپسند ہو تو وہ شیطان کی طرف سے، اس کا ذکر کسی سے نہ کرو، اس کے شر سے پناہ مانگو، اس لیے وہ اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اگر دوست بڑے بڑے خواب سناتے ہیں اور وضاحتیں مانگ رہے ہوتے، اس لیے یاد رکھے کہ بڑے بڑے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھنا ہی بہتر۔ اگر اچانک سے رات کو آنکھ کھل جائے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پر ضرور عمل کریں۔ رب سے اپنے لیے مانگو، جو چاہو مانگ لو۔ قلبی سکون کی دعا، رزق کے لیے دعا، شادی کے لیے، حج کی دعا، اولاد کے لیے، ہر جائز دعا قبول ہوگی۔ اگر آپ کا بستر سے اٹھنے میں دل نہ کرے تو پہلی مبارک حدیث پر عمل کریں اور 2 سے 5 منٹ تک یہ دعا کریں کہ اللہ مجھ پر رحم فرما اور اس مقدس اور بخشنے والے لمحات سے فائدہ اٹھائیے۔ اس وقت آپ کو بار بار بلایا جاتا ہے، اے انسان، جس مقصد کے لیے تجھے پیدا کیا گیا ہے اسے پہچانیے اور اسے انجام دے۔ دوستو، قرآن پاک کی ایک سورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی یہ صفت بیان فرمائی ہے، رات کو تھوڑا سو گئے اور رات کے آخری پہر میں استغفار کیا کرتے۔ ناظرین محترم، ہر چیز کی پیدائش اور افزائش کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ بہار کے موسم میں ہریالی اور خوبصورتی نظر آتی، اسی طرح رات کے 3 سے 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہے۔ یہ رحمت کا وقت ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ اپنے نیند سے بیدار ہو، اپنے رب سے اپنی خواہشات کا اظہار کرے۔ اس وقت رب کائنات کے خزانے بانٹنے کے لیے بےتاب ہے۔ اب سائنس کے مطابق ہماری رات کے وقت اچانک نیند سے آنکھ کیوں کھل جاتی ہے؟ اس لمحے کی فضیلت کو نہ صرف اسلام نے بلکہ سائنسی نظریات نے بھی بیان کیا ہے، اور سائنسدانوں نے کافی تحقیق کے بعد لوگوں کو اس سے آگاہ کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام نماز پڑھنا ہے۔ جدید سائنس بھی کہتی ہے کہ نماز بہترین ورزش ہے۔ اس کے ہر رکن کے لیے الگ الگ فوائد ہیں۔ نماز سے جسم کی تمام بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ اس لیے 1400 سال پہلے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو علم دیا، آج سائنسی اربوں روپے خرچ کر کے اسے سچ ثابت کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ اس لیے اگر آپ اس وقت بیدار نہ ہو اور اللہ کی پکار پر سوئے رہیں تو آپ ان نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ سونے کے دوران اس وقت آنکھ کھل جائے تو ضرور انہیں وضو کرو تاکہ اچھی طرح جاگ جاؤ، پاک ہو جاؤ اور چند رکعت نماز پڑھیے، کیونکہ نماز میں سجدہ اللہ کی عبادت کے لیے مومن کے لیے بہترین مقام ہے اور یہ دعا کا بہترین موقع ہے۔ اور جیسا بھی ہو، ایک مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے عاجزی کا انتخاب کریں۔ اس عمل سے اللہ اپنے قرب کا شرف بخشتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ سجدے کی حالت میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ بس اسی موقع پر خوب دعا کریں اور اللہ کے قریب ہو جائیں۔ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، کیونکہ ہمیں بھی آپ کی دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ یہاں تک بنے رہنے کے لیے میں آپ کی دل سے شکر گزار ہوں، اور اگر آپ اس ٹائم اٹھے تو ہمیں ضرور یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔